पाकिस्तानी मैशियत आइंदा साल भी सुस्त रवि का शिकार रहेगी, IMF का तज्जिया। हुकूमत ने मौलाना फजल रहमान से मुज़ाकरात के लिए वज़ीर दिफा परवेज खट्टक की सरबराही में कमेटी कायम कर दी। मुस्लिम लीग नून ने मुल्क में नए इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी के सरकारी मुलाजमतों के बयान पर अपोजिशन की कड़ी तनकीद। हुकूमत मुलाजमतें नहीं देगी तो कौन देगा, पूछेंगे रहनुमा तहरीक इंसाफ सदाकत अली अब्बासी से, रहनुमा मुस्लिम लीग नून तारिक फजल चौधरी से, रहनुमा पीपल्स पार्टी शैला रजा से और तज्जियाकार मुनीब फारूक से। And a very warm welcome to the show. पाकिस्तान की मईशत इस वक्त एक बहरान से गुजर रही है। ये बात हम बड़े अरसे से कह रहे हैं कि जो सबसे बड़ा चैलेंज है इस हुकूमत के आगे वो मईशत का है। अगर इसको सॉल्व कर लेते हैं तो आगे बड़े लंबे अरसे तक कोई मसला नहीं है, और अगर नियर फ्यूचर में इसको कंटेन भी नहीं कर सकते तो फिर बड़े बड़े मसाइल सामने नजर आ रहे हैं। लेकिन अभी ये लग रहा है कि ये मसला जल्दी तो हल होने वाला नहीं है। मुल्क में बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई अपने उरूज पर है, हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज के असरात फौरी तौर पर हमें दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन आलमी इदारों का कहना है कि आगे चलकर मईशत बहाली की मईशत जो है वो बहाली की जानिब गामजन हो जाएगी और इस्लाहात से तरक्की का अमल तेज भी हो जाएगा। लेकिन जो पब्लिक है, जैसा कि हम जानते हैं, उनको फौरन रिलीफ चाहिए होता है, वो फिलहाल हम नहीं देख रहे। IMF ने पाकिस्तानी मईशत का तज्जिया करते हुए कहा है कि पाकिस्तानी मईशत साल 2020 में 2.4% तक सुस्त रवि का शिकार हो जाएगी। इस्तेहकाम के लिए उठाए गए इक़दामात के नताइज आने के बाद फौरी तौर पर उभरेगी, यानी टाइम है उसमें, जब ये आपकी बाउंस बैक होनी है उसमें अभी वक्त है। सो तकलीफ दे वक्त अभी और आना है, मजीद आना है। वर्ल्ड इकोनॉमिक 2020 के इजरा के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए IMF के मईशतदान ने ये कहा कि पाकिस्तानी हुकाम माली एडजस्टमेंट के हवाले से डटे रहे, जिसके नतीजे में अब मुल्क में इस्तेहकाम आ रहा है। पाकिस्तानी मईशत पर इत्माद के हवाले से हौसला अफजा अलामत देखी गई हैं। इसके साथ ये तो एक रिपोर्ट आई, इसमें हम बात भी करेंगे, लेकिन एक और मामला खड़ा हो गया। वो फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब, जो कि बिकॉज ऑफ स्टेटमेंट्स हमेशा मीडिया में होते हैं, उन्होंने नौकरियों के हवाले से एक बात की जिससे फिर अपोजिशन काफी नाराज हुई। फवाद चौधरी साहब ने मुलाजमतों के हवाले से ये कहा कि ये गवर्नमेंट का काम नहीं है। लेट्स वॉच हिम। ये स्ट्रेस है कि गवर्नमेंट जो है वो कोई नौकरियां दे। मैं आपको दोबारा ये बताना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट तो 400 महकमे खत्म कर रही है। अगर आप गवर्नमेंट की तरफ नौकरियों के लिए देखना शुरू कर देंगे तो पूरा हमारा जो एक कह लीजिए हमारी इकोनॉमी का जो फ्रेमवर्क है वो बैठ जाएगा। पाकिस्तान का या किसी भी जो गवर्नमेंट का मामला जो होगा, गवर्नमेंट छोटी होती, दुनिया में गवर्नमेंट छोटी होती जा रही है। ये जो भी इंजीनियरिंग एजुकेशन जो वाइस चांसलर यहाँ पे है, बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों के ज़हनों में डालना कि गवर्नमेंट की तरफ नौकरियों के लिए नहीं देखा जा सकता। फवाद चौधरी साहब जो बात कर रहे हैं, कुछ अर्से पहले से बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्टरी बात हुकूमत के दीगर मिनिस्टर्स करते रहे, मसलन के फैसल वाडा साहब या और एक दो मिनिस्टर्स के नाम लिए जा सकते हैं। इस बयान पर नेचुरली अपोजिशन जमातों ने उन्हें कड़ी तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 1 करोड़ मुलाजमतें देने से यू टर्न ले रही है। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि फवाद चौधरी का बयान इमरान खान की असल पॉलिसीज की अक्कासी है। लेट्स वॉच बिलावल भुट्टो। फवाद चौधरी साहब का जो बयानिया है, मैं समझता हूँ कि ये हकीकत है, ये ही खान साहब का असली पॉलिसी होगा। इसलिए अगर आप पूरा मुल्क में देख ले 1 साल का इनका कारकर्दगी क्या रहा है, मैं समझता हूँ एक साजिश के तहत हर इदारा से बहुत से लोग बेरोजगार किए गए हैं। आप हमारा इंडस्ट्रीज को देखें, आप हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर को देखें, आप हमारा ना अभी वो कह रहे हैं कि उन्होंने हमारा मईशत का ये हाल किया है कि अवाम बेरोजगार हो रहे हैं। सदाकत अब्बासी साहब, थैंक यू सो मच। पहले तो ये जो रिपोर्ट्स हैं, इन ये गुड न्यूज़ है या बैड न्यूज़ है? जितनी रिपोर्ट्स आई हैं, देखें 2 चीज़ें होती हैं। एक किसी पॉलिसी का लॉन्ग टर्म इफेक्ट होता है, एक शॉर्ट टर्म इफेक्ट होता है। आप मईशत के स्टेप्स देखते हैं या उसके इफेक्ट्स देखते हैं, तो 2-3 चीज़ें हैं। मईशत इतना मुश्किल सब्जेक्ट है
کہ اگر آپ نے فنڈامنٹلز ٹھیک کرنے ہیں تو آپ کو عوام کو ریلیف کم ہو جائے گا. اگر آپ نے ریلیف بڑھانا ہے تو آپ کا لانگ ٹرم پھنس جائے گا. عمران خان ایسے لیڈر ہیں یا تھے جو یہ اکانومی کے جو مشکل فیصلے تھے, فنڈامنٹل ڈیسیجن, وہ کر سکتے تھے, انہوں نے کیے. وہ کیا تھا کہ ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے, تاجران سے ٹیکس لینا ہے, سیلز ٹیکس بڑھانا ہے, اکانومی کے جو پھنسے ہوئے ادارے ہیں ڈوبے ہوئے ان کو نکالنا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ کے بڑھتی ہوئی امپورٹس اور گھٹتی ہوئی ایکسپورٹس کا بیلنس کم کرنا ہے. یہ تو ساری گڈ نیوز ہے اور سارے خسارے کم ہو رہے ہیں. دیٹ مینس کہ اللہ کے فضل سے پاکستان کی معیشت کو جو خطرہ تھا ڈیفالٹ کا وہ گزر گیا. اب ہے عوام کو ریلیف واقعی نہیں ملا, اکانومی سلو ڈاؤن بھی ہوئی, لیکن جو یہ مہنگائی بھی ہوئی, کہ آگے ملنے بھی نہیں چاہا. دیٹس ناٹ نیوز. ریلیف نہیں ملا پہ تو لوگ صبر کڑوے گھوٹ پی کر بیٹھ گئے ہیں, لیکن آگے بھی نہیں ملنا. میں یہ کہہ رہا ہوں نا, کسی معیشت کی صحت چیک کرنی ہو نا تو دو چیزیں چیک کریں, ایک اس کا بجٹ کا خسارہ, ایک اس کا کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ. یہ نہ دیکھیں کہ نوکریاں کتنی ہیں لوگوں کو مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی ہیں, تنخواہیں بڑھ رہی ہیں یا کم ہو رہی ہیں یا ملی نہیں ہیں کچھ لوگوں کو, یہ اس سے نہیں پتہ میری چلتا. بات سنیں نا, اگر آپ یہ تو دونوں جو میں نے بات کی نا کرنٹ اکاؤنٹ, یہ دونوں آپ کے قرضوں کے لینے کی تعداد یا کوانٹٹی کو شو کرتے ہیں, اور جتنے آپ مقروض ہوں گے اتنے آپ ریلیف کم دے سکتے ہیں. جتنا آپ قرضوں سے باہر آئیں گے اتنا آپ بہتر اپنی عوام پہ, اپنے گھر پہ, اپنے لوگوں پہ خرچ کر سکتے ہیں. لہٰذا شارٹ ٹرم میں تو لوگوں کے لیے, غریبوں کے لیے کوئی گڈ نیوز بہت نہیں تھی. اب آنے لگی ہے, دو چیزیں اور آ رہی ہیں ساتھ ساتھ. ایک احساس پروگرام کا دائرہ کار وسیع ہو رہا ہے. سر دس از ناٹ ریلیٹڈ ٹو اکانومی. احساس کو تو آپ نہ لے کر آئے نا کہ غریب لوگوں کو آپ ریلیف دے رہے ہیں, دیٹس گڈ, بٹ آپ کو پہیہ چلانا ہے, آپ کو بزنس مین کو ریلیف دینا ہے. اگر آپ مجھے بات کرنے دیں تو میں آپ کے سوال پہ آ رہا ہوں. آپ نے پہلے کہا کہ مہنگائی ہو رہی ہے. مہنگائی ہوتی ہے, پستہ کون ہے؟ انتہائی غریب آدمی. اس کی صحت نکال دیں, اس کو تعلیم دے دیں, اس کو سستا بجٹ دے دیں. آپ جا رہے ہیں لوگوں کو کہ جا کے آپ گورنمنٹ سے پیسے لے لیں, دیٹس ناٹ دی وے ٹو لرن. احساس پروگرام بہت بڑا پروگرام ہے. آپ نے صرف جو انتہائی غریب, بے گھر اور بے جو کھانے کے بغیر ہیں, ان کو تو عمران خان کے ایک دل کے پاس بات ہے. لیکن اب ہم کیا کر رہے ہیں, اب بیواؤں کو, یتیموں کو, جو آپ کے بزرگ ہیں ان کو, ڈس ایبل کو ہم کیپیسٹی بلڈنگ کی کر رہے ہیں. کل ایک پروگرام آ رہا ہے جو 200 ارب روپے کا پروگرام ہے, وہ یوتھ کو امپاور کرنے والا, کہ یوتھ کو ہم ان کو اکنامکلی امپاور کریں گے. یہ تو پہلا ایسپیکٹ ہے. ان کو لون سے رہے. سر یہ تو پی ایم ایل این بھی کرتی ہے. پی ایم ایل این نے کون سے لون دیے ہیں؟ لیکن ان کا مجھے آپ ایک کام کریں, ٹی وی پہ چیلنج کرتا ہوں, وہ بندہ لے آئیں, یہ کیمرہ مین نوجوان کھڑے ہیں جس کو وہ لون ملا ہو. وہ تو مریم صاحبہ کو لانچ کرنے کی ایک گیم تھی. اگر عمران خان صاحب کا what you are saying is کہ وہی پروگرام ہے, انہوں نے کیا نہیں, آپ کریں گے نہیں. انہوں نے ہمیشہ نعرے دیے, انہوں نے نعرے دیے. پروگرام ایسنس میں وہی ہے نا. نہیں, آپ کل کے بعد نا اپنا میٹر آن کیجئے گا اور مجھے بتائیے کہ 2 ہفتوں میں کیا پروگریس ہے, میں آپ کو پروگریس دوں گا آپ کے ٹی وی میں آ کے. میٹر بجلی کا آن کریں؟ نہیں, I mean ٹائم میٹر آن کریں. We are announcing it tomorrow and you can ask me after 2 weeks کہ what is the development. ہم وہ جو آپ کا وہ پروگرام ہے گھروں والا, ٹھیک ہے صدقہ باسا, آپ نے مجھے بڑا پولیٹیکل جواب دیا ہے مجھے, اینڈ یو آر این اکانومسٹ, ہم اکانومی کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں. لیکن فنڈامنٹل ٹھیک ہو گئے, ریلیف شروع ہوگا, گروتھ ایک چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, گروتھ کیا ہوتی ہے؟ جب آپ یہ بات اپنے حلقے میں جا کے لوگوں کو بتاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں باقی صاحب, سمجھ آ گئی سانو؟ نہیں دیکھیں, ان کو ہم سمجھاتے ہیں کہ اس قوم کو لوٹا گیا, اس کو قرضوں میں ڈبویا گیا, اب ہم قرضوں سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ کو ریلیف بھی دیں گے. نہیں, لوگوں کو تکلیف ہے. کیا کہتے ہیں لوگ؟ اب وہ لوگ ہم پہ اعتبار کرتے ہیں کہ عمران خان ہے, عمران خان کم از کم پیسے لوٹ کے سرے محل نہیں بنائے گا. آپ کے ساتھ حلقے میں آپ میں سے چلیں, مجھے تو ایسے لوگ نہیں مل رہے. آپ تو آپ نے ایک اپوزیشن کا نیریٹو بائی کیا ہوا ہے, آپ اس میں جتنا ڈرم بیٹنگ کر لیں. میں پوچھتی ہوں لوگوں سے, ہم لوگوں سے جا کر ملتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں, لوگ تکلیف میں ہیں, مہنگائی ہے. آپ کے حلقے کے لوگوں کو اوپنلی مہنگائی ہے, آپ کی ویڈیو بنا کے مجھے بھیجیں. جی مجھے بالکل بھیجیں. آپ بتائیں کہ آپ کو عمران خان پہ اور میرے پہ اعتبار ہے کہ انشاءاللہ ایک پائی پیسہ جو ٹیکسوں کا ہے وہ اس قوم کے بہتری کے لیے لگے گا. آج مشکل فیصلے کر رہے ہیں. آپ نے فواد چودھری والا سوال کا بھی جواب دیا, اس کے بعد آتے ہیں شرح رضا صاحب کو اس پہ لے آئے. ابھی ہم سرویس کو دیکھ رہے ہیں, کریں گے, اس سے بات کریں گے. کنفیوژن ہے جو اکانومی میں, یعنی اکانومی کے بارے میں جو کم نالج ہے ہمارا سب کا, اس کی وجہ سے ایک بات کو غلط شاید وہ یہ بات نہیں کر رہے. ٹھیک ہے, اب میں کنکلوڈنگ جملہ, جتنے فنڈامنٹلز ہیں وہ ٹھیک ہو گئے ہیں, ریلیف جو ہے وہ واقعی نہیں ملا, اور ریلیف ملے گا, گروتھ والا بھی. اوکے, لیٹ می کم ٹو another report. شاہ رضا صاحبہ, ورلڈ بینک کی رپورٹ میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ مالی سال 2020 میں مہنگائی کی شرح 13% تک رہنے کا خدشہ ہے. ملک میں معاشی ترقی کی شرح 2.4% رہنے کا امکان ہے.
माली साल 2019 में माशी तरक्की की शरह 3.3% रही। सख्त मॉनेटरी पॉलिसी के बाइस माशी तरक्की की शरह में मजीद कमी आएगी, जबकि माली साल 2021 में माशी तरक्की की शरह 3% तक हो जाने का इम्कान है। इस्लाहाती अमल से पाकिस्तान की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है, ताहम माशी तरक्की का इन्हिसार सियासी इस्तेहकाम, सिक्योरिटी और खाम तेल की कीमत पर है। सो it's a lot of it this depends upon pure chance as well. रुपए की कदर कमी में से अशिया की कीमतों में इजाफे का मजीद खदशा है। सो शहज़ाद रज़ा साहिबा, ये हालात बेहतर हो रहे हैं या खराब हो रहे हैं? एक जुमला से उनसे पहले बोलने दें, आप काफी बोलिए है। पीपल्स पार्टी के पहले साल में 25% इन्फ्लेशन था, हमारे साल में, हमारे दौर में अभी 10-11% है। ये जरा आप बात कर लेते हैं। कोई जुमला और कोई जुमला और रह गया हो तो वो भी बोल ले, पहले कि वो ज्यादा मुझे ताने सुनाए, मैंने कहा मैं जाते जाते आपको आपकी करेक्शन आपके सामने रख जाऊं। अब आप बोले, मैं सुनूंगा। पहले अब आप तसल्ली से बोले, मैं सुनूंगा। कुछ और बोलना है तो वो भी बोल ले। नहीं, वो बाद में बोलूंगा, ठीक है। आपकी जवाब। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट चली गई, बुरे हालात थे, सी पैक देके गई, 18वीं तरमीम देके सूबों को एम्पावर्ड किया। एक मिनट, सूबों को एम्पावर्ड किया और कर्ज आपसे बहुत कम लिया, जबकि कोलिशन सपोर्ट फंड भी खाली था, खजाना खाली था। ज़राई माशी पॉलिसी होनी चाहिए, वो नहीं थी। गेहूं को सब तरस रहे थे, 67 लाख नौकरियां दी। ठीक है, हम चले गए, हम बहुत बुरे थे। फिर नून लीग आई, वो भी बहुत बुरी थी। आपने कहा कि ये सब बुरे हैं, जब हम आएंगे तो 100 दिन में सब सही कर देंगे। 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर, बिजली और गैस की कीमतें जो बढ़ाते हैं वो हुक्मरान चोर होते हैं, और भीख भी किसी से नहीं मांगेंगे, क्योंकि जब कर्जा मांगा जाता है तो लोग जो हैं वो हमारी बात नहीं सुनते, और फिर जो वो कहते हैं मुल्क, वो हमें करना पड़ता है। जैसे आपने किया कि अब आप निजी कारी कर रहे हैं, 400 इदारे खत्म करने जा रहे हैं, जैसे आपने किया, जैसे आपने रुपए की कीमत जो है वो इतनी गिरा दी कि कोई हद नहीं है उसकी। अब आपसे मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने कहा कि इकॉनमी बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है, मईशत बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है। मुझे सिर्फ ये बता दें कि जो बजट डेफिसिट है ये 3.45 ट्रिलियन, ये इससे ज्यादा कभी नहीं था। इसकी आपने अभी मिसाल दी, ये तारीख का सबसे ज्यादा है 11 साल में। डेवलपमेंट बजट में बहुत कम कटौती की गई है, आपने बिल्कुल जीरो कर दिया। आपने जो है सूबों को उनके शेयर नहीं दे रहे, तो अवाम को कोई रिलीफ नहीं मिला। तो और आगे जो इंडिकेटर्स हैं वो ये बता रहे हैं कि 2021 में, अब मैंने आपसे कहा था पहले बोलिए, 2021 में जब होगा, मैंने आपसे कहा था पहले बोलने जितना बोलना है। 2021 में ये जब बेहतरी होगी, जब आप कुछ बेहतरी कर सकें, लेकिन IMF का टारगेट आप पूरा पहली सहमाई में नहीं कर सके। टैक्स नेट हर एक ने अपने दौर में कुछ ना कुछ बढ़ाया है, 130 बिलियन का शॉर्टफॉल है, और उसके लिए कल IMF ने कहा है कि वो फिर से आ रहे हैं और ये सब देखेंगे। तो बेरोजगारी आपके आने से बढ़ी है, गैस बिजली की कीमतें बढ़ी हैं। तो मैं क्या कहूं कि आप सब आइंदा अच्छा कर लेंगे। आप अपने गिवन डेडलाइन को क्रॉस कर चुके हैं, और आपकी स्टेपिंग बता रही है, वर्ल्ड फोरम से पता चल रहा है कि आप अभी 2 साल भी कुछ नहीं देंगे। तो जब आप नहीं देंगे तो भाई जो अवाम है ना, उनके एक पेट है अल्लाह मियां ने दिया हुआ है, वो रोजाना की बुनियाद में उसमें खाना जाना है। 2 साल तक के लिए उस पर पत्थर नहीं बनना। ये अवाम जो है ना, ये खाक हो जाएगी आपको खबर होने तक, और हो गई है। तो मैं ये समझती हूँ कि 22% जो है वो आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो डिक्रीज हुई है। मुझे नहीं मालूम आप कौन से अशारिये हैं, अवाम के पास खाने को नहीं है, सब सूबे आपकी तरफ दिख रहे हैं। एक सूबा शोर मचा रहा है, उसमें आप धमकी देते रहते हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे। तो हालात बहुत खराब है। लेकिन इनके जो गनी साहब हैं वो कह चुके हैं कि 1 रोटी खा लें, लेकिन जिसको 1 रोटी ही मैसर थी वो क्या करेगा? ठीक है शहज़ाद साहब, आपकी बड़ी स्ट्रॉन्ग वर्ड्स, यू कैन आंसर देम, बट हम एक ब्रेक लेंगे। जब फवाद चौधरी साहब ने बात की, उन्होंने ट्वीट भी की, उन्होंने कहा आपको सबाक से हटा कर बात की गई है। फॉर श्योर आफ्टर अ ब्रेक, कीप वॉचिंग टुनाइट विद फारिया। And
एंड वेलकम बैक। हम बात कर रहे थे मुल्क की मईशत की। फवाद चौधरी साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट पे अपनी जो आके बात की थोड़ी सी क्लैरिटी देने की कोशिश की। उन्होंने कहा, हैरान हूँ हर बयान को कैसे सियाक़ो सबाक के बगैर सुर्खी बना दिया जाता है। कहा था नौकरियां हुकूमत नहीं प्राइवेट सेक्टर देता है। हुकूमत ने ऐसा माहौल पैदा करना है जहां नौकरियां हो, ये नहीं कि हर शख्स सरकारी नौकरी ढूंढे। मुनीब, व्हाट डू यू थिंक? फवाद चौधरी साहब सही बात कर रहे हैं, माहौल अलग एक हमें डूम एंड ग्लूम का पोर्ट्रे ऑपोजिशन कर रही है और गवर्नमेंट का काम नौकरियां देना नहीं है। व्हाट्स योर ओपिनियन? देखिए, मैं इसमें प्रिया बहुत शुक्रिया आपका। गुजारिश ये है कि जो फवाद चौधरी साहब ने बात की है वो प्रिंसिपली मैं उसको गलत नहीं समझता। हुकूमतों को सरकारी नौकरियां अगर आप कहें हमें 1 करोड़ नौकरियां प्रोवाइड कर देनी है और ये सब कुछ कर देना है, मैं टेक्निकली मैं समझता हूँ ये एक गलत बात होगी, क्योंकि आगे हमारे इदारे कौमी इदारे इतने बर्डन्ड हैं कि अगर आप यही काम शुरू कर देंगे तो फिर वही होगा कि जो पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशन का हुआ है। हाँ, उसका तनाजुर बेहतर हो सकता था, फवाद चौधरी साहब की वर्डिंग बेहतर हो सकती थी, उसके ऊपर काम हो सकता था। शायद फवाद चौधरी साहब ने जो बात की है बाद में फिर उनको उसकी तशरीह करनी पड़ गई। हुकूमत ने वादा किया है नौकरियों का, हुकूमत को डिलीवर करना चाहिए 5 साल के अंदर। ठीक है, 1 साल में नहीं हुआ, 2 साल में शायद ना हो, लेकिन 2 साल के बाद एटलीस्ट 20 लाख नौकरियां हैं, 10 लाख नौकरियां तो बताएं कि ठीक है हम इतनी जरूर दे दिया। मईशत क्योंकि बहुत आला हो गई है, 5 साल के बाद तो हम 1 करोड़ नौकरियों का बेंचमार्क उस तक पहुंच जाएंगे। लेकिन मेरे ख्याल में कुछ अल्फाज के चुनाव के अंदर प्रॉब्लम आ जाता है। इन्हीं के मिनिस्टर्स पहले माजी में नहीं कहते रहे? मसलन फैसल वाडा साहब ने कहा नौकरियां ही नौकरियां होंगी। गवर्नमेंट की तरफ से ये तासुर भी दिया गया कि हम बहुत सारी नौकरियां आ जाएंगी और आप लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे। सो अगरचे फवाद चौधरी साहब, क्या हम कह सकते हैं कि वो सही बात बता रहे हैं, जैसे कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि असल बात यही है, बाकी लोग सही बात नहीं कर रहे? देखिए, मसला ये है कि अब ऑपोजिशन तो फॉर द सेक ऑफ ऑपोजिशन उन्होंने बात करनी है। जारी बात है, बिलावल साहब बात करते हैं, वो मैं नहीं समझता कि वो कोई गलत बात है। इसकी हुकूमत ने ही लारे लगाए हैं नौकरियों के, और अब से नहीं लगाए। बात की तशरीह कभी की जो कि आज फवाद चौधरी साहब के बयान के बाद सबको। लेकिन ये मसला है कि इलेक्शनरिंग का प्रोसेस ऐसा होता है, उसके अंदर आप बुलंदोबाज दावे करते हैं, बाद में आपको जब रियलिटी चेक स्ट्राइक करता है तो आपको पता चल जाता है कि नहीं, ये इतना आसान नहीं है जो हम कह रहे थे। और हुकूमत के अंदर से इतनी स्पेस क्रिएट करना कि आप 1 करोड़ नौकरियां 5 साल के अंदर पैदा कर दें, वो दैट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। तो मेरे ख्याल में ये एक फैक्टर है फिर, इसको जो आपको ज़हन में रखना पड़ेगा। ये एक क्रूड रियलिटी है, एक हार्श रियलिटी है, लेकिन यही हुआ है। लोगों की उम्मीदें इतनी बढ़ गई हैं, लोग इससे डिसइल्यूजन्ड भी हैं। लेकिन बात वही है ना कि जो वैल्यू किस चीज की, वैल्यू इस चीज की फवाद चौधरी साहब ने कहा हुकूमत की तरफ मत देखिए नौकरियां, उसी को लोग पकड़ेंगे, उसी को लोग कहेंगे कि नहीं जी आपने तो इतना सबूत किया था कि आप 1 करोड़ नौकरियां दे देंगे 5 साल के अंदर, तो आपके ये वजीर साहब ने क्या बयान दे दिया। लेकिन रियलिस्टिकली कम अज कम मेरी दानिश के अंदर मैं समझता हूँ कि वो बयान उसका तरीकाकार गलत हो सकता है, लेकिन असल में वो बयान शायद उसकी जो अगर फैक्ट्स को देखा जाए तो इतना गलत नहीं है, कंटेंट उसका गलत नहीं है। तारिफ चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। एक और भी इसका जो बात की फवाद चौधरी ने आगे ऐड किया, आज सरकारी इदारों का जो हाल है इसकी बुनियादी वजह सरकारी इदारों में नौकरियां बेचना और मेरिट से हट कर नवाजना है। PMLN और पीपल्स पार्टी ने सरकारी इदारों को नौकरियों की बंदर बांट में तबाह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि फवाद चौधरी साहब ने सच बोला है, और ये वाला कि आप लोगों ने इदारों को तबाह किया कि नौकरियां हमारे पास नहीं है, ना हम नौकरियां दे सकते हैं, ना हमें इतनी कैपेसिटी है, और 400 इदारों को, वफाकी इदारों को हम बंद करने जा रहे हैं, क्लोज करने जा रहे हैं। ये उनके बयान का दूसरा हिस्सा है। अब ये देखें ना, ये अपनी इनकॉम्पिटेंस को मान लेना ये भी बड़ाई है। मैं उनकी बड़ाई समझता हूँ कि उन्होंने कम से कम एक सच्ची बात की है। अब तमाम जो आपके तज्जियाकार हैं, जो माजी का इनका 1 करोड़ नौकरियों का दावा था, इनकॉम्पिटेंट लोग सरकारी इदारों में, मैं आपको कुछ नाम दे देती हूँ, मैं खुद पर्सनली जानती हूँ उनको कि आपको नजर आते हैं वो काम नहीं करे, आपको सबका पड़ता रहा है 100% तो ये तो ना कहीं कि मेरिट पे भर्तियां हुई हैं, ये एक मसला तो है। आप स्टील में हो, आपका दीगर इदारे हो, वहां पर आपने बहुत सारी भर्तियां की हुई है, जिसने भी की है। टॉपिक चेंज कर दिया आपने, मैं पहले उसको मुकम्मल कर लूं। अब इस्लामाबाद पुलिस में 500 पुलिस के सिपाही भर्ती होते हैं, वो मेरिट पे हुए या नहीं हुए ये दूसरा मौजूद है ना, उस पर बात कर लेंगे, उस पर अलग बात करेंगे। लेकिन ये जरूरत थी, 500 भर्ती हुए हैं, हो गए, ठीक है जी। अब ये कि आपने 500 से ऊपर स्पेस क्रिएट करके 1 करोड़ नौकरी आपने क्रिएट करनी है,
पीटीआई का दावा ये था, ये अलग टॉपिक और नहीं है, ये बात डॉक्टर साहब, आज उन्होंने जो क्योंकि तस्लीम अगर की है, इनकॉम्पिटेंट बंदा आप हायर करेंगे तो नौकरी पे वो एक लायबिलिटी है। अब एक बात करके ज़ाहिर पार्टी का प्रेशर उन पे आया होगा, सीनियर्स ने कहा होगा कि यार तुमने क्या बात की है, पूरी पार्टी 1 करोड़ नौकरियों की बात कर रही है, आप कह रहे हो हमारे पास नौकरियां हैं ही नहीं। उन्होंने ट्विस्ट लिया है, कोई ना कोई ट्विस्ट लेना था उन्होंने, वो भी ज़ाहिर उनका राइट है। लेकिन ये देखिए, अब प्राइवेट सेक्टर की इन्वॉल्व, प्राइवेट सेक्टर की बात पहले नहीं हुई थी। दूसरी बात ये जो आपने खुद कहा, मैं मेरी ये दरखास्त में करने लगा था कि आप अपने प्रोड्यूसर साहब से कहेंगे वाडा साहब का बयान चलाएं, वो तो उनकी एक वर्बल स्टेटमेंट है ना, वो उन्होंने कहा मैं चंद हफ्तों की, 2-4 हफ्तों की बात कर रहा हूँ, मेरे मिनिस्ट्री में होंगी इतनी नौकरियां होंगी कि लोग सारे पता नहीं वो मतलब बंदे नहीं रहेंगे, नौकरियां मांगने वाले नहीं रहेंगे। ये उनकी स्टेटमेंट चलवाएं आप, इसको भी चलवा के देख लें। और दूसरी और आखिरी बात ये है इस मौजू के हवाले से कि ये पता नहीं आपके इल्म में है या नहीं, लेकिन पब्लिक सारी जानती है कि नौकरियां देने की बजाय उल्टा रोज बेरोजगार हो रहे हैं, लोगों को नौकरियों से निकाला जा रहा है। वो प्राइवेट सेक्टर में भी है और वो आपके सनती सेक्टर में, हर जगह के ऊपर लोग जो है, छोटा यूनिट है, बड़ा यूनिट है, छोटे दुकानदार हैं, बड़े दुकानदार, ट्रेडर्स, ये लोगों को नौकरियों से फारिग कर रहे हैं, लोग जो है वो बेरोजगार हो रहे हैं। फिर इनके 5 दावे मैं आपके सामने रखता हूँ। 50 लाख घरों का दावा, उस पर कोई पेशरफ्त बता दें, तो साल से ज्यादा हो गया ना, कोई पेशरफ्त नहीं है। अच्छा, पेट्रोल हम 60 रुपये लीटर करेंगे, वो कहाँ चला गया। डॉलरों की बारिश होगी, 200 अरब आएगा, कान इतने उधर मारेगा, कान इतना उधर मारेगा, इनके वुज़रा के बयान है, हमारे तो नहीं है। और सबसे बड़ी बात ये फिर यह कि ये बयान किसी की डिमांड पे नहीं दिए गए कि जी आप बताएं, मैं आपसे कहूँ कि आप बताएं कितने डॉलरों की बारिश होगी, आप कहें कान के आने से 200 अरब डॉलर की बारिश होगी, खुद दिए हैं ना, हमने तो नहीं कहा था, अपोजिशन ने नहीं कहा था। फिर टैक्स कलेक्शन के हवाले से इनके दावे बिल्कुल गलत साबित हुए हैं कि जी ऊपर जब हुक्मरान ऑनेस्ट आ जाता है तो टैक्स कलेक्शन ज्यादा होती है। आखिरी बात की रिपोर्ट है, वो कह रही है कि बेहतरी आएगी लेकिन लेट आएगी। जी, वो लेट इनके दौर के बाद ही आएगी। दूसरी बात ये कि 15 से 20 अरब रुपए की रोजाना करप्शन हो रही है, और वो जब ऊपर ईमानदार आ जाता है प्राइम मिनिस्टर तो वो करप्शन रुक जाती है। तो वो भी डेली की बचत है ना इनको बकौल इनके कि 15 से 20 अरब रुपए डेली चोरी हो रहा है, तो वो भी बचत है, वो पता नहीं कहाँ जा रही है। राइट, तो वो भी हमारी समझ में नहीं आ रही। आप मैथमेटिकल क्विज में बात कर रहे हैं। मैं नहीं कर रहा, ये तो इनके दावे हैं, मैं तो 4-6 और भी थे, मैं तो भूल गया। आई थिंक इसका बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब देंगे, लेकिन शरद साहब अभी कमेंट करना चाह रही है जो भर्तियों के हवाले से। सिर्फ इसमें कमेंट करने कि पीपल्स पार्टी पे भी इल्जाम लगता है भर्तियां करने का। देखिए सरकारी इदारों में, मैं इससे तो बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि तमाम लोगों को गवर्नमेंट जॉब्स नहीं दी जाती, लेकिन गवर्नमेंट का काम ये होता है कि वो ऐसी पॉलिसीज़ लाए कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए और प्राइवेट जो इदारे हैं वो उनमें जॉब्स क्रिएट हों। यहाँ पे सूरत हाल ये है कि यहाँ पे जब 400 इदारे आप बंद करने जा रहे हैं तो उससे नौकरियाँ आएंगी या ख़त्म होंगी, या ये कि आपने इस कदर सख्त कर दिया है कि ताजिर जो हैं उनका सारा कारोबार जो है वो श्रिंक हो रहा है और उन्होंने लोगों को निकालना शुरू कर दिया। दूसरी बात जो है, जो आपने बिजली की कीमतें कर दी उससे इंडस्ट्रीज कहाँ चली गई हैं। तो ये ठीक है कि गवर्नमेंट के सेक्टर में इतनी जॉब्स नहीं हो सकती। अब जो इन्होंने बात की है कि पीपल्स पार्टी ने, तो भाई पीपल्स पार्टी पे 5 साल जो सिंध की हुकूमत है, ये जो हमारे 5 साल गुजरे हैं, ये इसमें तो बैन इम्पोज्ड था, हमने कहाँ नौकरियां दी। हमारी तो हुकूमत को तबाह करने के नए नए तरीके ढूंढे जाते हैं कि पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए हमने डॉक्टर्स अपॉइंट किए। डॉक्टर्स हैं, हम कह रहे हैं कि हमें 6000 डॉक्टर्स की जरूरत है, कहा नहीं ये गलत हुए। फिर हमने उनको कॉन्ट्रैक्ट पे रखा। उससे पहले 5 साल में हमने नौकरियां दी हैं, एनटीएस के थ्रू दी हैं, हमने एनटीएस के थ्रू दी हैं, हमने एनटीएस के थ्रू दी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इस दफा भी हम नौकरियां देंगे, एनटीएस के थ्रू देंगे, क्योंकि परवेज मुशर्रफ के दौर में सिंध को रोजा रखवाया गया और नौकरियां नहीं दी गई। मेरिट पे दी आपने शरद साहब, पुलिस में, पीआईए में, दी गई इदारों में मेरिट पे दी हैं। ये जो पहले ये जो दूसरे 5 साल है इसमें तो हमारे ऊपर बैन इम्पोज्ड था सिंध हाई कोर्ट की तरफ से। उससे पहले एनटीएस पे हुए हैं। और मैं ये चाहती हूँ कि जरा पूछें कि जब इन्होंने पुलिस रखी तो परवेज खटक के हल्के से कितनी पुलिस इन्होंने अपॉइंट की, जरा मालूम तो करें। और ये अखबार में इत्तला आई है कि केपी में एक आदमी 4 जगहों से तनख्वाहें ले रहा है, तो जरा अपना किबला तो दुरुस्त करें।
بٹ دیٹس ناٹ دی آنسر جو میں نے کوشچن کیا تھا. لیکن چلے ٹھیک ہے, اپنا قبلہ بھی آپ درست کر لیں. اب آ جاتے ہیں مولانا فضل الرحمان کا جو دھرنا ہے اس کا فواد صاحب کے بیان پہ جتنے آپ نے ان کی بات, ان کو جو موقع تو دیں, ان کو 2 دفعہ سب کا موقع ہے. انہوں نے جو کلیئرنس دی تھی وہ پہلے آپ کر دیں, سپورٹ کیا ہے. سے پہلے انہوں نے, اب آپ کی باری ختم ہوگی تو میں بھی کوئی بول لوں, حکومت کا بھی موقع کسی کونے میں تھوڑا سا. پہلی تو انہوں نے بات کی کہ جی وہ بھوکے ہیں اور ان کو کھانا نہیں مل رہا اور لوگ بڑے پریشان ہیں. 12 مہینے کی حکومت کا یہ بالکل سوال بنتا ہے. ہم نے کوشش کی ہے کہ جو انتہائی بھوکے ہیں ان کو کوئی لنگر خانے کھول دیں, کہیں جو انتہائی بھوکے ہیں ان کے لیے کوئی رہنے کا بندوبست کر لیں. یہ 12 سال سے سندھ میں بیٹھے ہیں اور پورے پاکستان میں سب سے زیادہ بھوکوں کی اگر اموات ہو رہی ہیں تو سندھ میں ہو رہی ہیں. ذرا ادھر بھی تھوڑا سا دھیان دے دیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں 12 مہینے ہوئے ہیں اور پیپلز پارٹی کو سندھ میں 12 سال ہوئے ہیں. چیک کر لیں ڈیٹا ورلڈ بینک کا, پاکستان کا, کہ زیادہ بھوکے کہاں پہ ہیں, کس جگہ پہ ہیں, تو ان کو سوال کا جواب مل جائے گا. فواد چوہدری صاحب سے بڑی زیادتی ہے یہ جو بھی کچھ ہوا ہے میڈیا میں, میں اس کو زیادتی سمجھتا ہوں. جو انہوں نے بات کی وہ کوئی پریس کانفرنس نہیں کر رہے تھے, وہ یوتھ سے بات کر رہے تھے اور سمجھا رہے تھے کہ دنیا میں جو اس وقت معیشت کا ماڈل ہے اس میں سرکار نوکریاں نہیں دیتی. یہ اس کا ہرگز یہ تعلق نہیں ہے ہم نوکریوں کے اپنے وعدے سے ہٹ رہے ہیں. فیصل واڈا صاحب کی فیصل واڈا صاحب ان کو میں ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہتا. میں فواد چودھری کی بات کو I don't agree with فیصل واڈا what he said. I totally agree with جو فواد نے بات کی ہے 100% صحیح بات کی ہے. بلال بھٹو سے بھی اگری کریں کہ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری ٹھیک کہہ رہے ہیں. ان کو وہ ڈیفینڈ انہوں نے کہا وہ اصل بات بتا رہے ہیں. آپ مجھے بات تو کرنے دینا. وہ جو فواد نے بات کی پی آئی اے اربوں کے نقصان میں, شاہد خاقان صاحب کی ایئر لائن اربوں کے فائدے میں. کیا وجہ ہے؟ سارے نون لیگی پیپلز پارٹی آپ نے گھسا دی. 1 سال میں کتنا نفع ہوا ان سارے اداروں میں؟ اسٹیل مل, میں نے آپ کی پوری بات سنی ہے لمبی. اسٹیل مل اربوں کے نقصان میں سارے رشتہ دار گھسا دیے. ریلوے نقصان میں, وابڈا نقصان میں, گیس نقصان میں. یہ سارے اداروں میں ہم بندے بھرتی نہیں کریں گے. حکومت کا کام ہے ماحول دینا, حکومت کا کام ہے انویسٹمنٹ پروموٹ کرنا. ہم نیا پاکستان ہاؤسنگ میں امپلائمنٹ دیں گے. کل سے ہمارا کامیاب جوان پروگرام آ رہا ہے اس میں دیں گے. جو انہوں نے بات کی ادارے بند کرنے کی, یہ بھی ایگزیجریٹ کر رہے ہیں, سیاست کر رہے ہیں. مجھے بات کرنے دیں. پرائمری ایجوکیشن پنجاب گورنمنٹ. اینڈ ویلکم بیک. ملکی معیشت کا ذکر ہو رہا ہے. دوسری طرف مولانا فضل الرحمان اپنی دھرنے کی تیاریوں میں مصروف ہیں. یہ بھی کہہ رہے ہیں حکومت کی طرف سے مذاکرات کے لیے کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جس کی سربراہی وزیر دفاع پرویز خٹک کریں گے. یہ ایک ویلکم سٹیپ ہے کیونکہ ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے انیشیٹو آنا چاہیے. لیکن مولانا فضل الرحمان نے مذاکرات کے امکان کو مسترد کر دیا اور کہا ہے کہ پہلے حکومت استعفے دے, اس کے بعد مذاکرات کی بات ہوگی. دوسری طرف مسلم لیگ نون بھی یہ کہہ رہی ہے کہ نئے الیکشنز کرائے جائیں. احسن اقبال صاحب سینئر لیڈر ہیں پی ایم ایل این کے, انہوں نے یہ مطالبہ کیا. لیٹس واچ ہم. پی ٹی آئی صوبہ پنجاب سے انتقام لے رہی ہے اور اب پنجاب بچاؤ تحریک شروع کرنی پڑے گی. آج تعلیم کا نظام تباہ ہو رہا ہے, صحت کا نظام تباہ ہو چکا ہے, ڈینگی کی ماجگاہ پورا ملک بن گیا ہے, اور اسی طرح جو بلدیاتی ادارے ہیں پنجاب کے ان کا قتل عام کیا گیا ہے. آج پنجاب کے عوام اپنا حق مانگنے کے لیے عدلیہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. اس حکومت کو گھر بھیجنا پاکستان بچانے کے برابر ہے اور ہم فوری طور پہ نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہیں. طارق فضل چودھری صاحب, یہ ووٹ کو عزت دیتے دیتے اب آپ حکومت کو گھر بھیجنے تک کے سفر پہ آ گئے ہیں. ذرا بتائیں مجھے کہ یہ, اور دوسرا پنجاب پاکستان کی بات نہیں, اونلی پنجاب, یہ تو ایتھنسٹی کا تو تعلق کبھی تھا نہیں. یہ مسلم لیگ شین کا بیان نہیں ہے, مسلم لیگ نون کا بیان ہے. مسلم لیگ شین کا بیان نہیں ہے, مسلم لیگ نون کا بیان ہے. شین کا بیان ہو رہا ہے, ان کا بیان نرم ہے ذرا. اچھا, مسلم لیگ شین کون سی ہے؟ بھائی صاحب خوش ہو جائیں. اچھا, یہ مسلم لیگ نواز کا کتنے بندے ہوں گے اس میں؟ یہ ڈاکٹر صاحب بہترین کی پارٹی ہے, تو میں بات صرف ایک آپ تو آفیشلی کہہ سکتے ہیں. گزارش یہ ہے جی کہ پنجاب کو جو چند مسائل ہیں خاص طور پر بلدیاتی اداروں کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ چونکہ وہاں پہ میرا خیال ہے سوائے 1 یا 2 اضلاع کے تمام پاکستان مسلم لیگ نون کے جو ہماری ضلع کونسلز تھیں, تحصیل کونسلز تھیں, یونین کونسلز تھیں, تو وہ 99% پی ایم ایل این کے وہاں پہ چیئرمینس تھے اور ان کو ہٹایا گیا پنجاب کے
بلدیاتی نظام کا کلا کما کیا گیا اور ایک غیر آئینی طریقے سے انہیں ہٹایا گیا, اور ابھی تک وہ ایک قانونی جنگ ہے جو عدالتوں میں چل رہی ہے, تو زیادہ اشارہ اس طرف ہے. باقی بھی پنجاب کی جو محرومیاں ہیں, ظاہر آدھے سے زیادہ پاکستان کی آبادی پنجاب میں رہتی ہے. اچھا نہیں لگتا محرومی کا لفظ پنجاب کے ساتھ آتے ہوئے, آپ باقی صوبوں میں جا کے میں نے تو آپ کو بتا دیا نا کہ کون کون سے ایشوز ہیں جن پہ انہوں نے بات کی ہے. بٹ کمپیریٹیولی ان کمپیریزن پنجاب از بلیسڈ, ہم تو یہ کہتے رہے ہیں ساری عمر بلیسڈ ہیں, لیکن ان کی بلدیاتی اداروں کو آپ نے سنا نہیں. اور جب چونکہ ہم کورٹس میں گئے ہوئے ہیں تو لہٰذا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری نظریں کورٹس کی طرف ہیں کہ وہ لوگ جو ووٹ لے کے آئے تھے, آپ نے انہیں ایک آرڈیننس کے ذریعے گھر بھجوا دی ہے, تو وہ ان کا رائٹ ہے کہ پبلک نے جو انہیں ووٹ دیا تھا وہ اس کا مینڈیٹ تھا کہ وہ لوگوں کو سرو کرتے. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. پنجاب بچاؤ تحریک آپ نے آپ جب اسلام آباد میں بلدیاتی ادارے کام کر رہے ہیں, باقی صوبوں میں کر رہے ہیں, تو پنجاب میں کیوں بلدیاتی ادارے ہٹائے گئے؟ کوئی اس میں نہیں ہے آنسر. نہیں دیکھیں, اب 4 صوبوں میں وزراء اعلیٰ بیٹھے ہوں, ٹھیک ہے, پنجاب میں آپ وزیر اعلیٰ کو ہٹا کے, جیسے ماضی میں ہوتا بھی رہا ہے, گورنر راج لگا دیں, پنجاب کو چھوڑ دیں, سندھ میں گورنر راج لگا دیں, تو سندھ شور نہیں مچائے گا. پھر آپ سوال کریں ایتھنیسٹی کیوں ہو رہی ہے؟ بھائی اگر وہاں پہ ایک صوبے میں آپ نے وزیر اعلیٰ الیکٹڈ وزیر اعلیٰ کو ہٹا کے گورنر رول لگایا ہے تو اس پر شور مچائے گا. اب باقی ساری جگہ پہ بلدیاتی نظام موجود ہے. فیڈرل گورنمنٹ کی ہے, دیٹ ڈز ناٹ میٹر. میرا خیال ہے آج آپ پروگرام کے موڈ میں نہیں ہیں. بھائی جب باقی صوبوں میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے, میں نے یہ نہیں کہا کہ میں گورنر راج لگ چکا ہے, مجھے بھی پتہ نہیں لگا, باقی صوبوں میں بلدیاتی ادارے کام کر رہے ہیں, پنجاب کے کیوں ڈسمس کیے گئے ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ نون کی اکثریت ہے. بالکل بھی نہیں, کیونکہ یہ زیادتی صرف پنجاب کے ساتھ ہوئی ہے, پنجاب کے الیکٹڈ لوکل باڈیز اداروں کے ساتھ ہوئی ہے, تو وہی بات کریں گے. اور احسن اقبال صاحب جو بات کر رہے ہیں, یہ پوری پی ایم ایل این متفق ہے اس بات سے کہ الیکشن؟ میں اس بات سے بالکل متفق ہوں کہ اگر آپ نے بلدیاتی اداروں کی بات کر رہی ہیں یا الیکشن کی بات کر رہی ہیں؟ الیکشن کی بات. دیکھیں الیکشن کی جہاں تک بات ہے, مڈ ٹرم الیکشن کوئی بھی نہ غیر آئینی ہے نہ غیر جمہوری ہے. اگر ایک حکومت وہ جو بہت بڑے آپ یہ کہیں کہ زور و شور سے بات کرتی تھی تبدیلی کی, نئے نظام لانے کی, ریفارمز کی, لوگوں کی زندگیوں کو آسانی پیدا کرنے کی, ابھی مطلب میں آپ کو کیا مثال دوں. میں ابھی اسلام آباد ہمارا یہاں پہ نزدیک ہے اسلام آباد کلب, وہاں سے سیکیورٹی گارڈ کٹھے ہو گئے پارکنگ میں. خدا کا واسطہ ہے سر, ہر صورت سے حکومت کے خاتمے کے لیے آپ کوشش کریں, بالکل آپ پیچھے نہ ہٹیں. فلانا عام آدمی کی آواز ہے جو 15 سے 20 ہزار روپے تنخواہ لے رہا ہے, چھوٹا دکاندار ہے, بڑے دکاندار تک فیکٹریاں بند کر رہے ہیں. فیصل آباد میں دیکھیں, ملک کے دوسرے علاقوں میں دیکھیں جہاں کارخانے لگے ہوئے تھے, جو پیسے باہر سے آنے تھے وہ نہیں آ رہے, لوگ یہاں سے پیسہ لے کے باہر جا رہے ہیں, عام آدمی کی زندگی میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اور یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی جان چھوٹے اس حکومت سے, ٹھیک ہے, ہر آدمی کی زبان کے اوپر ہے. اور یہ آئینی ہے, کوئی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ملک میں ماشاء اللہ لگائیں, ملک میں اور کوئی چیز ہے, لیکن مطالبہ سڑکوں پہ کریں گے. عمران خان صاحب نہیں کرتے رہے, مڈ ٹرم الیکشن ہونے چاہیے, گورنمنٹ ختم ہونی چاہیے. سنا تو نہیں نا کسی نے مطالبہ, وہ بھی کر رہے ہیں مطالبہ, ہم بھی کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اوکے شہلا صاحبہ, مڈ ٹرم الیکشن پیپلز پارٹی ریڈی ہے اس کے لیے؟ جی بالکل ہم سمجھتے ہیں, اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ نے ابھی کہا کہ آپ باہر مظاہرے کریں گے, ہم تو اسمبلی میں لیجسلیشن چاہتے ہیں, لیکن کیبنٹ بیٹھتی ہے اور 6 آرڈیننس پہ غور کرتی ہے, تو یہ بھی صلاحیت نہیں ہے کہ اسمبلی میں آپ آئیں اور اپوزیشن کے ساتھ مل کر لیجسلیشن کریں. ہم نے ہمیشہ ویلکم کریں گے. دوسری میں اپنے بھائی کو بتا دوں, صداقت عباسی کو, کہ یہ جو آپ بار بار احساس اور یہ سب کر رہے ہیں نا, یورپی یونین کے ساتھ سندھ میں بہت بڑا پاورٹی ریڈکشن پروگرام چل رہا ہے, جس کو سکسسفل پروگرام یورپی یونین کہتی ہے. اور یہ جو آپ نوجوان کر رہے ہیں نا, بے نظیر یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام ہے, جسے شہباز شریف صاحب نے بھی سمجھا تھا. ہم تو وہ صوبہ ہیں جس نے اپنے پیسے سے بجلی پیدا کی اور فیصل آباد کو دے رہے ہیں, اور پھر بھی فیصل آباد میں صنعتیں بند ہیں آپ کی نااہلی کی وجہ سے. اور دوسری بات جو ہے, میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ ہاں سندھ میں سمجھتی ہوں کہ میل نیوٹریشن زیادہ ہے, لیکن اس کی وجہ جو ہے وہ وہاں کی غربت ہے, اور غربت کے خلاف ہم لڑ رہے ہیں. اور ہم نے اشاریے بہتر کیے, اکنامسٹ کی رپورٹ ہے کہ پوری دنیا میں 6 نمبر پہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں سندھ ہے. تو ہم بہتر لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. سوال کیا تھا وہ تو جو, اور تھر کے لوگ پروجیکٹس میں 71% تھر کے لوگ نوکری کر رہے ہیں.
जो पावर प्रोजेक्ट है। मुझे कभी तो आए टीवी पे तो मैं हम कराची जब आपको जाता हूँ मुझे दिखाएंगे। सिर्फ कचरा नजर आता है। अब आप टूटी कचरे पे आ फूटी गए सड़कें अचानक नजर से आती बड़ी हैं। बातें करते हुए। कचरा जो है वो लोकल अच्छा, अब गवर्नमेंट मैं जो है, आपने बात लोकल कर ली। गवर्नमेंट जो है वो पीटीआई और एमक्यूएम की है, पीटीआई और एमक्यूएम की है, उन्होंने उठाना था। सुन लेना आपने बड़ा मैं अगर देखता हूँ सिंध की 12 साल आप बस दूर से देखें, आप दूर से देखें सिंध